नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। भारत की बात सुनाता हूं, पर आज उस पाकिस्तान की बात सुनाता हूं जिसके 4 टुकड़े होने वाले हैं। पाकिस्तान तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। उस वक्त से कह रहा है पाकिस्तान का वजूद नहीं रहेगा नहीं रहेगा नहीं रहेगा अगर ये हमने यहां इस्लाम को कायम न किया। ये अपने रिजौदियत को छोड़ चुका, गुम कर चुका है ही नहीं। वजूद के लिए जवास नहीं है, नहीं जवास चीज कायम नहीं रहा। मैं चूंकि खुद ऐनी शाहिद। आज उस पाकिस्तान की बात सुनाता हूं जहां गृह युद्ध होने वाला है। याचना नहीं अवरण होगा, युद्ध महाभीषण होगा कि इस 31वें एपिसोड में हम जानेंगे कि पाकिस्तान में गृह युद्ध की स्थिति क्यों बन रही है। क्या वास्तव में पाकिस्तान में गृह युद्ध होगा? और क्या पाकिस्तान के बाहर से अफगानी तालिबान और पाकिस्तान के अंदर से तहरीके तालिबान मिलकर पाकिस्तान को निपटाएंगे और इनके साथ बहती गंगा में हाथ धोएंगे खैबर पख्तून, वजीरिस्तान, जिसको नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस कहा जाता है। 2 साल पहले जब तालिबान ने अफगानिस्तान पर सत्ता संभाली, उस समय तालिबान ने कहा था हम पाकिस्तान की सीमा को नहीं मानते। पाकिस्तान के खैबर पख्तून प्रदेश में पठान, पख्तून और पश्तून रहते हैं। अफगानियों को लगता है कि यह हमारा है, सभी पठान बिरादर एक साथ मिलकर रहें। पर पाकिस्तान को यह स्वीकार नहीं है, क्योंकि तहरीके तालिबान पाकिस्तान वाली कैंप शिविर, प्रशासनिक शिविर जो अफगान में है, जिससे पाकिस्तान को बहुत नुकसान होता है। दोस्तों, ये भी जान लीजिए कि कुछ समय पहले तक पाकिस्तान की 85% सेना भारत की सीमा पर तैनात थी, जबकि अफगान सीमा पर मात्र 1 कोर तैनात था। पाकिस्तान को पता है कि अफगान सेना तथा तालिबान की सेना यह पख्तून प्रदेश को नियंत्रण में कर देगी, जिसके कारण पाकिस्तान की जो सेना भारत की सीमा पर थी वो अब आधी से ज्यादा पख्तून सीमा पर जा चुकी है। पाकिस्तान की सेना ड्यूरेंड रेखा पर घेरा बनाने की जब कोशिश करती है, अफगानी तोड़ देते हैं। तहरीके तालिबान पाकिस्तान सेना पर हमला करता रहता है। तहरीके तालिबान जो पाकिस्तान के अंदर वाली तालिबान, जिसे पाकिस्तान नहीं रोक पाया। तहरीके तालिबान ही पाकिस्तान से अलग होना चाहता है, ऐसा नहीं है। और भी हैं जो पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहते। बलूचिस्तान में स्वतंत्रता संग्राम 1947 से चल रहा है। आपको याद होगा कि वर्ष 1947 में भारत की आजादी के साथ बलूचिस्तान भारत के साथ आना चाहता था, पर जिन्ना साहब की हरकतों की वजह से और सीमा ना मिलने के कारण ऐसा नहीं हो सका। पाकिस्तान के सिंध प्रांत में भी जियो सिंध नामक स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा है। पाकिस्तान में एक तरफ बड़े स्तर पर गृह युद्ध चल रहा है, तो दूसरी ओर पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था अत्यंत विकट स्थिति में संघर्ष कर रही है। कुछ समय पहले आपने न्यूज में देखा होगा कि पाकिस्तान में रात्रि को बिजली बंद कर दी गई है और यह स्थिति बिगड़ती जा रही है। लेकिन पाकिस्तान का आवाम इंडिया की तारीफ करता नहीं थकता। देखते हैं ये वीडियो, जिसमें आजादी के 75 साल बाद पाकिस्तान की हालत क्या है, ये दिखा रहे हैं सुहेब चौधरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जी हैदर अली। आपका नाम? शहबाज अहमद। क्या करते हैं?
جی میں ڈاکٹر ہوں. ڈاکٹر ہیں. ٹاپک میرا یہ ہے, آئی ایم ایف کی رپورٹ آئی ہے جس کے مطابق پاکستان کی جو اس ٹائم سچویشن ہے, کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈیفالٹ کے قریب جا رہا ہے, اور انڈیا کو دنیا کی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی جو ان سے انہوں نے پریڈکٹ کیا ہے. کیا وجہ ہے کہ یہ انڈیا, یہ پاکستان, وہ دنیا کی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی اور ہم ڈیفالٹ کے قریب جا رہے ہیں؟ جی مہربانی. آپ پہلے تو ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اتنے حساس موضوع پہ جو ہے وہ لوگوں کے نظریات اور ان کے جو دل کے اندر چھپی باتیں ہیں ان کو چنا. آپ کے ہم مشکور ہیں. یہ اتنا دردناک اور اتنا شرمندگی والا لفظ جو جس نے بتایا آپ نے کہ انڈیا اور پاکستان, ہمیشہ سے آپ کرکٹ میں لے لیں, آپ کسی میدان میں لے لیں, ہم نے ان کو ٹکر دینے کی ہمیشہ کوشش کی ہے. ٹھیک ہے, نہیں کرکٹ کے علاوہ کس میدان میں ٹکر دینے کی کوشش؟ دیکھیں نا, آپ لے لیں جس میں فار ایگزامپل آپ ہاکی کا لے لیں, ہمارا بڑا نام رہا ہے. اسپورٹس کو چھوڑ کے ٹیکنالوجی کی اگر بات کریں, ہم نے صرف ٹکر اسپورٹس میں ہی لوگوں کو دی ہے, کسی اور چیز میں نہیں دی ہم نے. یہی بات, اور دینے میں ابھی ہمیں کم از کم کچھ 100 سال چاہیے. ٹھیک ہے. آپ کا اس میں گرامی سہیب چودھری. سہیب بھائی, آپ دیکھیں اتنا اچھا آپ نے اس چیز کو چنا ہے. ٹکر ہمیں ہر چیز میں انڈیا کو دینی چاہیے. ٹھیک ہے. ہم نعروں میں تو کہتے ہیں کہ جی ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, اس کو عملی جامہ بھی بنائیں. اب یہ رپورٹ جتنی آئی ایم ایف کی دردناک ہے اور کتنا شرمندگی کا باعث ہے کہ پاکستان اور انڈیا, جن کو ہمیشہ پاکستان کا لفظ ہی ایسا ہے کہ وہ پاک چیز ہے, ٹھیک ہے, اور اس کو پاک چیز ہمیشہ جو ہے وہ سر کے اوپر ہوتی ہے, باقی سب سر سے نیچے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور لیکن ہم نے اس کو اتنا کریدا ہے, اتنا اس کو جس طرح کہتے ہیں نا اس کو نوچا ہے کہ وہ پاک چیز جو ہے نا وہ خود کرا رہی ہے. پاک چیز پاک نہیں رہی. انڈیا کے ہم لوگ جب پڑھتے رہے, ہمارے ساتھ انڈین دوست تھے. کدھر؟ میں باہر پڑھتا رہا ہوں چائنا میں, میرے ساتھ دوست تھے انڈیا کے, ہمارا پورا ایک بیچ تھا. ہمارا جب پاکستان اور انڈیا کا میچ یا کوئی چیز بات ہوتی تھی نا تو ہر ایک جوش اس میں آ جاتا تھا. لیکن اب آج ہمیں انڈیا والوں وہی دوستوں کے سامنے شرمندگی ہو رہی ہے کہ یار یہ دیکھیں, یہ آپ کا پاکستان ہے, یہ آپ کے سیاستدان ہیں, یہ آپ کا ملک ہے. لنکس آپ کو بھیجتے ہوں گے, ہمیں شیئر کرتے ہیں دوست ہمارے. امت سیر, بیجیت ہے اور روہت ہے, ہمارے وہ دوست ہیں. اکبر ہے, وہ مسلمان تھا وہاں پہ. تو ان کے جب میسج آتے ہیں نا, ہم منہ دکھانے قابل نہیں رہتے. وہی جب 2012-13 میں ہم ان کو انگلیاں دکھاتے تھے, آج وہ کہتے ہیں دیکھیں آپ کی یہ رپورٹ ہے. آج کل میں انڈیا کا جو ٹی وی اس کا چینل دیکھ رہا تھا, وہ اپنی بات کر ہی نہیں رہے تھے اور وہ مسخرے اڑاتے. دیکھیں پاکستان میں آٹا نہیں ہے, دیکھیں پاکستان میں گیس نہیں ہے. خدا را قائد اعظم کی جو کوشش تھی نا, ہر ایک کو, اس میں عوام ہے, اس میں حکومت ہے, اس میں میڈیا کا رول ہے, اور اس میں سیاستدانوں کا. دیکھیں نا ملک کو سیاستدان چلا رہے ہیں. بہتری کی طرف جاتا ہے, کوئی اس طرح کے ٹاپک پہ بات کرتا ہے تو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ تعریف کر رہے ہو یا برائی کر رہے ہو. یہ چیز اچھا, آپ بڑے مزے کی آپ نے بات کی ہے جی, چائنا میں آپ نے ایجوکیشن حاصل کی ہے, وہاں پہ انڈین تھے, آپ نے نام بھی لیا. کیا نام تھا؟ جی روہت ہے, ڈاکٹر روہت ہے, ڈاکٹر بیجت ہے, ڈاکٹر اکبر ہے. ڈاکٹر اکبر ہے. ان کی طرف آتے ہیں, وہ کیا کہتے تھے انڈیا میں مسلمانوں کی کیا کنڈیشن ہے؟ دیکھیں آپ, مزیدار سوال تو یہ ہے. اب ہمیں وہ کہتے ہیں کہ یار دیکھو ادھر تو آپ بڑی 2010-12 میں یا اس سے پہلے بڑی تڑیاں مارتے تھے. ہمارا میچ ہوتا تھا یا کوئی بات ہوتی تھی پاکستان کے نعرے گونجتے تھے. اب کیا حال ہے؟ مجھے کل ہی انہوں نے لنک بھیجا اور انہوں نے بھر کے وہ شیئر کیا کہ یار یہ دیکھیں. ہمیں پھر کیا جواب دیا؟ ہم نے کہا کہ یہ چیز, اس پہ ہم خود شرمندہ ہیں. شرمندہ ہے, بالکل شرمندہ ہونے کی ضرورت بھی ہے. میرا سوال آپ سمجھے نہیں, جو ڈاکٹر اکبر ہیں, کوئی بات ہوتی ہوگی کہ وہاں پہ مسلمانوں کی کیا کنڈیشن ہے. انہوں نے کہا جی دیکھیے ایسا ملک ہے جس کے پاس گیس ہی نہیں ہے, جس میں بجلی ہی نہیں ہے. لاسٹ جو پاکستان میں ہوا ہے بجلی کا کریک ڈاؤن ہوا, پورا 24 گھنٹے رہا ہے. اس پہ انہوں نے مجھے طنز کیا کہ جس ملک میں گیس نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, اور اس میں وہ ہے آٹا نہیں ہے, لوگ آٹے کے لیے رو رہے ہیں. تو یار آپ جو باتیں کرتے تھے وہ کہاں گئی؟ میری سوال پھر نہیں آپ سمجھے کہ ڈاکٹر اکبر سے کبھی گفتگو ہوئی کہ انڈیا کے مسلمان کس کنڈیشن میں, آپ نے کبھی ان سے پوچھا؟ جی وہ جو ہے اپنی دیکھیں بات ہوتی ہے جو آپ کو ٹی وی پہ نظر آ جائے. ان کے مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے یا جو انڈیا, وہ انڈیا کی ترقی کی بھی چھپ جاتے ہیں. آج انڈیا کتنا آگے نکل گیا ہے. ایک ملک جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے اور دنیا کا وہ تاج بنتا جا رہا ہے, وہ اپنے رونے دھونے چھپا سکتا ہے. ایک ایسا ملک جس کے پاس بجلی تک نہیں ہے, کچھ دکھانے کو دنیا کو کچھ نہیں ہے, جس کے پاس آٹا نہیں ہے, وہ اپنا کیا کسی کو دکھائے گا. بھارت کی بات سناتا ہوں. چینل پر چل رہی ہماری سیریز
याचना नहीं अब रण होगा, युद्ध महाभीषण होगा। हर मंगलवार रात्रि 9 बजे देखना न भूलें। हमारी दूसरी सीरीज डायलॉग विद वेटरन्स हर बृहस्पतिवार रात्रि 9 बजे आपके कमेंट्स हमें उत्साहित करते हैं। हमारी तीसरी सीरीज बातें जनगण मन से हर शनिवार रात्रि 9 बजे आपके सहयोग के हम आभारी हैं। दोस्तों, जब तालिबान बना था उस समय पाकिस्तान को ऐसा लगा कि अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार होने से अब अफगानिस्तान को अफगान में सामरिक दृष्टि से बड़ा स्थान मिलेगा, पर ऐसा नहीं हुआ। तालिबान ने पाकिस्तान से हाथ नहीं मिलाया, उल्टा उसकी फौज को मारना शुरू कर दिया। पाकिस्तान की हालात तो अब ऐसी है कि न घर का न खाट का। पख्तून पठान जाएंगे अफगान के साथ, बलूचिस्तान आजाद होगा, सिंध आजाद होगा। अब बचा पीओके, वो भारत बिना एक गोली चलाए ले लेगा। पाकिस्तान पर रहम करना तो दूर, विश्व में कोई देश उसे गंभीरता से लेने के लिए भी तैयार नहीं, जबकि उसकी आर्थिक अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा बोझ उसकी सेना और उसके विदेशी कर्जा है। पाकिस्तान की फौज पर कितना खर्च होता है उसका कोई ऑडिट भी नहीं होता, यानी खेत की बाढ़ ही खेत को खा रही है। दोस्तों, रॉबर्ट डी कैप्लान अपनी किताब द एंड ऑफ द अर्थ लिखते हैं कि पाकिस्तान की बर्बादी का समय दूर नहीं है। जरूर पढ़िए। ये आज का वो पाकिस्तान है जिसको कश्मीर चाहिए। जो पाकिस्तान अपना देश नहीं संभाल पा रहा, वो 75 सालों से भारत से कश्मीर छीनने का ख्वाब देख रहा है। सच यह है कि पाकिस्तान के आवाम को भारत से प्यार है, पर उस आवाम की ये बदनसीबी कहिए कि जिन्ना ने जिस पाकिस्तान की कल्पना की थी वो ना बन सका। पर क्यों ना बन सका? क्या ये पाकिस्तान की जनता कभी समझ पाएगी? शायद नहीं। और जिन्ना के पाकिस्तान के 4 टुकड़े होने वाले हैं। दोस्तों, ये सबक है हम सब के लिए कि अगर आप किसी दूसरे का घर तोड़ोगे, तो वो कहते हैं ना कि यदि आपका घर शीशे का हो तो दूसरों के घरों में पत्थर नहीं मारने चाहिए, और वो भी अपने बाप पर। और ये मैं नहीं कहता, डॉक्टर इसरार अहमद भी कहते हैं, जो कि पाकिस्तान से हैं। से कह रहा है पाकिस्तान का वजूद नहीं रहेगा, नहीं रहेगा, नहीं रहेगा अगर ये हमने यहां इस्लाम को कायम न किया। मैं वाहिद शब्द जो उस वक्त से कह रहा है पाकिस्तान का वजूद नहीं रहेगा, नहीं रहेगा, नहीं रहेगा अगर ये हमने यहां इस्लाम को कायम न किया। ये अपने रिजौदियत को छोड़ चुका, गुम कर चुका है ही नहीं। वजूद के लिए जवास नहीं है, बेजवास चीज कायम नहीं रहा करती। मैं चूंकि खुद ऐनी शाहिद, मैंने मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के एक कारकुन और एक रहनुमा भी आप कह सकते हैं, इसलिए कि मैं हिसार डिस्ट्रिक्ट मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का जनरल सेक्रेटरी था, हाई स्कूल स्टूडेंट की हैसियत से। हमने जुलूस निकाले, नारे लगाए, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। हमने दुआएं मांगी जुमों के इज्तिमा में, ईदैन के इज्तिमा में, अल्लाह हमें अंग्रेज और हिंदू की दोहरी गुलामी से निजात दे ताकि तेरे दीन का बोलबाला करे, तेरे नबी का दिया हुआ निजाम कायम करे। हमने पाकिस्तान, अल्लाह ने तो वादा पूरा कर दिया। और वो आयत जो है सूरह आराफ की है, हजरत मूसा से जब कहा था कुछ लोगों ने, इसराइलियों ने, ए मूसा आपके आने से पहले भी हमें सताया जाता था, आपके आने के बाद भी सताया जाता है, हमारी हालत में कोई फर्क नहीं आया आपके आने से। तो उन्हें जवाब दिया गया, अल्लाह ताला ने जवाब दिया, कुल है मूसा इनसे कह दो, असा रब्बुकुम अय्युहलिक अदुव्वकुम, अब करीब है वो वक्त कि तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर दे, फिरौन और उसके लाव लश्कर को तबाह कर दे, वक्त कर दे, वयस्तखलिफकुम फिल अर्द, जमीन में तुम्हें हुकूमत दे, ताकत दे।
فَيَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، پھر دیکھے گا تم کیا کرتے ہو۔ اسی امتحان میں ہم 56.5 برس گزار چکے ہیں اور ہم نے اللہ سے وعدہ خلافی کی۔ اس وعدہ خلافی کا نتیجہ میں نے آیات جو پڑھی ہیں شروع میں، سورہ توبہ کی 3 آیات۔ دنیا میں کوئی قوم اجتماعی طور پر اللہ سے کوئی وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرے تو اس کی سزا کیا ملتی ہے؟ اس قوم میں اجتماعی طور پر نفاق اور منافقت کا مرض پیدا کر دیا جاتا ہے۔ نفاق اور منافقت جو کفر سے بھی زیادہ ناپسند ہے اللہ۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جو ہے وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، جس کے لیے کہ حضور کی شفاعت سے انہیں محروم کیا گیا۔ استغفر لہم او لا تستغفر لہم لن یغفر اللہ، آپ چاہیں استغفار کریں ان کے لیے، چاہے نہ کریں۔ اور سورہ توبہ میں جو ہے ان تستغفر لہم 70 مرۃ، آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی ہم معاف نہیں کریں گے۔ وہ ہے منافق۔ چنانچہ ان آیات میں کیا کہا گیا، میں نے بارہا اس کو بیان کیا ہے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ، مدینے کے منافقوں میں ایک قسم ان کی ہے جنہوں نے اللہ سے ایک عہد کیا تھا، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا، غنی کر دے گا، دولت مند کر دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّ، خوب صدقہ خیرات کریں گے، وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم نیک لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِهِ، جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا، بَخِلُوا بِهِ، اب بخل سے کام، تجوریوں کے دروازے مقفل، بخلوا بہی، اور انہوں نے اللہ سے اعراض کیا۔ اس لیے اللہ تعالی نے فعاقبہم نفاقا فی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق کی بیماری پیدا کر دی۔ الی یوم یلقونہ، یہ خطرناک ترین الفاظ ہے اس سورت کے۔ وہ نفاق قیامت کے دن تک قائم رہے گا، برقرار رہے گا، نکلے گا نہیں۔ یہ اللہ جب یہ میں پڑھتا ہوں، عام طور پہ میں رک جاتا ہوں، یہ الفاظ ادا نہیں کیا کرتا۔ عاقبہم نفاقا فی قلوبہم پہ بات ختم کرتا ہے، آگے کے الفاظ لڑزہ طاری کرتے ہیں۔ الی یوم یلقونہ، اس دن تک جو ملاقات کا دن ہوگا قیامت کا، اس وقت تک نفاق یہ رہے گا۔ بما اخلف اللہ ما وعدوہ، بسبب اس خلاف ورزی کے جو انہوں نے اللہ سے وعدہ کیا ہوا اور اس میں خلاف ورزی کی، وبما کانوا یکسبون، اور وہ جو جھوٹ بولتے رہے کہ ہم ایسا کریں گے۔ تو پاکستانی قوم اس وقت اس اعتبار سے اجتماعی منافقت کا شکار ہے۔ آج ہم بحیثیت مجموعی دنیا کی منافق ترین قوم، 3 قسم کے نفاق آپ یہاں آ چکے ہیں۔ نفاق قومی، پہلے ہم ایک قوم تھے ہندو کے مقابلے میں، ایک قوم، 2 قومی نظریہ، ہندو ایک قوم، ہم دوسرے قوم۔ آج ہم نفاق باہمی میں قومیتوں میں تحلیل ہو گئے۔ اب قومیت ہے، 4 تو شروع سے تھی، پنجابی، پٹھان، بلوچی، سندھی، اس میں اضافہ ہوا ہے۔ سرائکی قومیت وہ بھی مدعی ہے، ہماری علیحدہ قومیت ہے۔ یہ نفاق باہمی ہے۔ نفاق کردار، جھوٹ، وعدہ خلافی اور خیانت۔ حضور نے فرمایا آیت المنافق ثلاث، 3 نشانیاں ہیں منافق کی۔ دوسری حدیث میں آتا ہے وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، جس میں یہ 3 صفات ہیں، وہ چاہے نماز نہ پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو، لیکن وہ منافق ہے۔ اب وہ 3 علامتیں کیا ہیں؟ جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، کہیں امین بنایا جائے تو خیانت کرے۔ یہ تینوں چیزیں ہمارے ہاں عوامی سطح پر جس طرح ہیں وہ تو سب کو معلوم ہے، لیکن جو زیادہ قابل توجہ، قابل حذر بات ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں جو جتنا اونچا ہے اتنا ہی جھوٹا، اتنا ہی وعدہ خلاف اور اتنا ہی بڑا خائن ہے۔ اربوں کی خیانتیں ہوتی ہیں، اب وہ سینکڑوں ہزاروں والی بات تو ختم ہوگی۔ غبن غبن در غبن، اس نفاق کے ہم اس وقت مریض ہیں۔ اسی کا ایک اور نقشہ، اس کے نتیجہ یہ ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ کا عذاب ادنا کی شکل میں آ چکا ہے 1971 میں۔
जबरदस्त शिकस्त। 93,000 हमारे कैदी हिंदुस्तान के पास गए, पाकिस्तान दो लख्त हो गया। बदतरीन शर्मनाक शिकस्त। हमारे टाइगर जनरल ने अपना पिस्तौल पेश किया। ये है अज़ाब अदना। कुरान मजीद में सूरह सजदा में आए थे, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर। हम इन्हें मजा चखाएंगे छोटे अजाब का बड़े अजाब से पहले। छोटा अजाब क्या है? ये जो अल्लाह जरा झंझोड़ने के लिए, बेदार करने के लिए शायद जाग जाए। कभी कहत आ गया, कभी कुछ और आ गया, कभी सैलाब आ गया, अल्लाह की तरफ तवज्जो। लेकिन ये कि हमने उस अजाब अदना जो हादसा था उससे कोई सबक हासिल नहीं। फिर अजाब अकबर है जो अब सर पर खड़ा हुआ। और अज़ाब अकबर दुनिया में, एक तो आखिरत का अज़ाब है। दुनिया में अज़ाब अकबर क्या होता है? किसी कौम को जड़ से उखाड़ देगा। जो दुनिया में आता रहा है कौमों के ऊपर, कौम नूह पर, कौम हूद पर, कौम साले पर, ये कौन सा अज़ाब था? फ़क़ुतिअ दाबिरुल क़ौमिल लज़ीना कफ़रू। उनकी जड़ काट दी गई। जड़ अगर रहे तो फिर दोबारा वो पौधा उग सकता। जैसे उखाड़ दिया जाए तो अब पौधे के दोबारा उगने का कोई इम्कान नहीं। ये भी अल्फाज आए हैं, ला युरा इल्ला मसाकिनुहुम, कि अब उनके मस्कनों के सिवा कुछ नजर नहीं आता। कौम समूद के जाकर वो महल देख लीजिए जो उन्होंने चट्टाने तराश तराश कर बनाए थे, उनमें रहने वाला तो कोई नहीं। और ये अल्फाज भी आए हैं कि जैसे वो कभी आबाद ही नहीं, काल्लम यगनौ फीहा, कोई था ही नहीं। नसियम मनसिया, वो अजाब है अकबर। और नोट कीजिए, मैं इसका इंतजार कर रहा हूं कम से कम सन 84 से 20 बरस हो गए। मैं वाहिद शख्स हूं इस पूरे मुल्क के अंदर जो उस वक्त से कह रहा है पाकिस्तान का वजूद नहीं रहेगा, नहीं रहेगा, नहीं रहेगा अगर हमने यहां इस्लाम को कायम न किया। भारत की बात सुनाता हूं। याचना नहीं अब रण होगा, युद्ध महाभीषण होगा की 31वीं कड़ी में अपनी वाणी को विराम देते हुए आपसे पुनः आग्रह, यदि मेरा प्रयास पसंद आए तो वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें, क्योंकि शेयर करने से खुशियां बढ़ती हैं। आपके कमेंट और आपके सहयोग के हम आभारी हैं। इसी प्रकार कमेंट करते रहें। नमस्कार, धन्यवाद, वंदे मातरम।